प्यारे दोस्तों, रमज़ान मुबारक की तीसरी शब-ए कद्र यानी 25वीं रात की फ़जीलत, उस रात में पढ़ी जाने वाले नफिल नमाज और उसका पूरा तरीका हिंदी में। तो प्यारे दोस्तों, वीडियो में आखिर तक बने रहें। वीडियो को लाइक और शेयर करने में बिल्कुल भी कंजूसी ना करें। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मेरी उम्मत में से जो मर्द या औरत ये तमन्ना करे कि उसकी कब्र नूर की रोशनी से चमके, तो उसको चाहिए कि रमज़ान के महीने की शब-ए कद्रों में ज़्यादा से ज़्यादा अल्लाह तबारक ताला की इबादत करे, ताकि इन मुबारक और मुतबर्रक रातों की इबादत से अल्लाह तबारक ताला उसके नामा-ए आमाल से बुराइयां मिटाकर नेकियों का सवाब अता फरमाए। उसके साथ इरशाद फरमाया कि शब-ए कद्र की इबादत 70,000 रातों से अफजल है। सुबहान अल्लाह। तो इससे मालूम हुआ कि हम लोगों को चाहिए कि हम लोग शब-ए कद्र की रातों में ज़्यादा से ज़्यादा इबादत करें, कुरान पाक पढ़ें, कलमा शरीफ पढ़ें। इसके साथ साथ शब-ए कद्र यानी कि 25वीं रात को 7 मरतबा सूरह दुखान पढ़ें। अल्लाह तबारक ताला इस सूरत के पढ़ने की वजह से कब्र के अजाब से उस शख्स को महफूज रखेगा। इसके साथ साथ 25वीं रात को 7 मरतबा सूरह फातिहा पढ़ना बहुत ही अफजल है। सूरह फातिहा पढ़ने के बाद अल्लाह तबारक ताला का नेक बंदा उस वक्त अल्लाह तबारक ताला से जो मांगा करता है उसको मिला करता है। प्यारे दोस्तों, अब हम बात करेंगे शब-ए कद्र यानी रमज़ानुल मुबारक की 25वीं रात और रमज़ानुल मुबारक की तीसरी शब-ए कद्र की रात में पढ़े जाने वाले नफिल नमाज और उनका पूरा तरीका हिंदी में। तो प्यारे दोस्तों, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें, वीडियो में आखिर तक बने रहें। मदनी आका हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से सच्ची मोहब्बत रखते हुए वीडियो को लाइक और शेयर करें। हम जैसे गुनाहगारों को तो चाहिए कि हम लोग इस रात में ज़्यादा से ज़्यादा इबादत करें। प्यारे दोस्तों, आप लोगों को 20 रकत नफिल नमाज इस रात में कुछ इस तरीके से पढ़ने हैं। 20 रकत नफिल नमाज 2-2 रकत नफिल नमाज करके अदा करने हैं। यानी कि सबसे पहले 2 रकत नफिल नमाज की आप लोग नियत करें। नियत करने के बाद आप लोग सबसे पहले पहली रकत में सना यानी सुबहाना पढ़ें। उसके बाद 1 मरतबा सूरह फातिहा यानी अलहम्दु शरीफ पढ़ें। उसके बाद 21 मरतबा सूरह इखलास यानी कुल हुवल्लाहु अहद ये वाली सूरह पूरी पढ़ें। रुकू सुजूद करें। रुकू सुजूद करने के बाद आप लोग दूसरी रकत नफिल नमाज में खड़े हो जाएं। दूसरी रकत नफिल नमाज में ठीक इसी तरीके से 1 मरतबा सूरह फातिहा यानी अलहम्दु शरीफ मुकम्मल तरीके से पढ़ें। 21 मरतबा सूरह इखलास मुकम्मल तरीके से पढ़ें। उसके बाद रुकू सुजूद करें, सलाम फेरें, मुकम्मल तरीके से आप लोग 2 रकत नफिल नमाज अदा कर लें। प्यारे दोस्तों, जिस तरीके से ये 2 रकत नफिल नमाज आप लोगों ने अदा किए हैं, इसी तरीके से 20 रकत नफिल नमाज 2-2 रकत नफिल नमाज करके अदा करने हैं। यानी 20 रकत नफिल नमाज में सूरह फातिहा के बाद 21 मरतबा सूरह इखलास पढ़नी है। जो शख्स इन 20 रकत नफिल नमाज़ों को अदा करेगा वो शख्स ऐसा हो जाएगा, गुनाहों से ऐसे पाक हो जाएगा कि जैसे वो शख्स अभी पैदा हुआ हो। जिस शख्स ने इन नफिल नमाज़ों में जितने भी हर्फ पढ़े हैं उन हर्फों के बदले जन्नत में एक शहर बनाया जाएगा। उस शहर पर इस कदरें हूरें होंगी जिसकी शुमार सिर्फ अल्लाह तबारक ताला ही जानता है। ये रिवायत थी तज़किरतुल वाइज़ीन की, यानी रिवायत से साबित है। जो कोई शख्स इस रात में 4 रकत नफिल नमाज कुछ इस तरीके से पढ़े, 2-2 रकत नफिल नमाज करके अदा करने हैं। हर रकत नफिल नमाज में यानी 4 रकत नफिल नमाज में आप लोगों को 1 मरतबा सूरह फातिहा पढ़नी है, 3 मरतबा सूरह कद्र पढ़नी है और 50 मरतबा सूरह इखलास पढ़नी है। जैसे ही आप लोग 2 रकत नफिल नमाज मुकम्मल तरीके से अदा कर लो, उसके बाद आप लोगों को सजदे की हालत में चले जाना है और सजदे की हालत में जाने के बाद इस कलाम को इस तरीके से पढ़ना है। सुबहानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर। सुबहानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर।
اس کے بعد سجدے کی حالت میں آپ لوگ اللہ تبارک تعالیٰ سے جو مانگو گے حاصل ہوگا۔ اللہ تبارک تعالیٰ اتنی نعمتوں سے آپ لوگوں کو سرفراز کرے گا، اتنی نعمتیں عطا کرے گا جو آپ لوگوں نے کبھی سوچا بھی نہ ہوگا۔ پیارے دوستو، اب بالکل بھی پریشان نہ ہو، اب تفصیل سے جانتے ہیں کہ 4 رکعت نفل نماز ہم لوگوں کو کس طریقے سے ادا کرنے ہیں۔ آپ لوگ چاہو تو 4 رکعت نفل نماز ایک سلام کے ساتھ بھی پڑھ سکتے ہو، یا پھر 4 رکعت نفل نماز 2 رکعت نفل نماز کر کے بھی پڑھ سکتے ہو۔ اب جانتے ہیں اگر آپ لوگوں نے 2 رکعت نفل نماز کر کے ادا کیے تو اس کا طریقہ کیا ہوگا۔ سب سے پہلے 2 رکعت نفل نماز کی آپ لوگ نیت کریں۔ نیت کرنے کے بعد ثنا یعنی سبحانہ پڑھیں۔ اس کے بعد 1 مرتبہ سورہ فاتحہ کو پڑھیں۔ اس کے بعد 3 مرتبہ سورہ قدر کو پڑھیں۔ 50 مرتبہ سورہ اخلاص کو پڑھیں، رکوع سجود کریں، دوسری رکعت نفل نماز کے لیے کھڑے ہو جائیں۔ دوسری رکعت نفل نماز میں 1 مرتبہ سورہ فاتحہ، 3 مرتبہ سورہ قدر اور 50 مرتبہ سورہ اخلاص کو پڑھیں، رکوع سجود کریں، سلام پھیریں۔ سلام پھیرنے کے بعد آپ لوگ سجدے کی حالت میں جا کر اسی دعا کو پڑھیں جو میں نے آپ لوگوں کو ابھی کچھ وقت پہلے بتائی تھی۔ یہ تھے 2 رکعت نفل نماز کا طریقہ۔ اسی طریقے سے آپ لوگوں کو اگلے 2 رکعت نفل نماز ادا کرنے ہیں، یعنی کہ ہر رکعت نفل نماز میں سورہ فاتحہ کے بعد 3 مرتبہ سورہ قدر پڑھنی ہے اور 50 مرتبہ سورہ اخلاص آپ لوگوں کو مکمل طریقے سے پڑھنی ہے، اور آپ لوگوں کو 4 رکعت نفل نماز ادا کرنے ہیں۔ یا پھر آپ لوگ 4 رکعت نفل نماز ایک سلام کے ساتھ بھی پڑھ سکتے ہو، یا 4 رکعت نفل نماز کی نیت کریں۔ نیت کرنے کے بعد آپ سب سے پہلے ثنا یعنی سبحانہ پڑھیں، اس کے بعد 1 مرتبہ سورہ فاتحہ، 3 مرتبہ سورہ قدر، 50 مرتبہ سورہ اخلاص، رکوع سجود کریں، دوسری رکعت نفل نماز کے لیے کھڑے ہو جائیں، تیسری رکعت نفل نماز کے لیے، چوتھی رکعت نفل نماز کے لیے سلام پھیریں۔ اس طریقے سے آپ لوگ 4 رکعت نفل نماز بھی ادا کر سکتے ہیں۔ پیارے دوستو، اس ویڈیو کے اندر میں نے بہت ہی تفصیل سے آپ لوگوں کو بتائی نفل نماز پڑھنے کے طریقے، اس رات میں کیے جانے والے عمل اور وظائف۔ مجھے امید ہے طریقہ سمجھ میں آ گیا ہوگا، تو آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ آپ لوگ اس رات میں زیادہ سے زیادہ عبادت کریں، قرآن پاک پڑھیں، کلمہ شریف پڑھیں، اللہ تبارک تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی توبہ کریں۔ اللہ تبارک تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے، اے اللہ اے غفور الرحیم، ہمارے تمام گناہوں کو معاف فرما، اے اللہ تمام لوگوں کو نماز کا پابند بنا دے، اے اللہ ہماری عبادتوں کو قبول کر، اے اللہ جو تنگ دست ہیں ان کی تنگ دستیاں دور کر، اے اللہ جو بے اولاد ہیں ان کو نیک اور صالح اولاد عطا کر، اے اللہ آخرت میں اپنا دیدار نصیب کر، مرتے وقت کلمہ نصیب کر، آمین اللہم آمین۔ پیارے دوستو، کمنٹ باکس میں آمین لکھنا بالکل بھی نہ بھولا کریں، کیا پتہ اس رات کی فضیلت اور برکت سے کس کے دل سے نکلی ہوئی دعا قبول ہو جائے، اس کے ذریعے ہماری بھی دعا قبول ہو جائے۔ پیارے دوستو، انشاءاللہ تعالی سب سے پہلے رات میں ملاقات ہوگی 3:30 بجے ایک اور خاص ویڈیو کے ساتھ، اس کے بعد انشاءاللہ تعالی صبح میں 11:30 بجے ملاقات ہوگی 25ویں شب کی ایک اور خاص ویڈیو، ایک اور خاص عمل اور کچھ نفل نماز کے طریقے کے ساتھ۔ جب تک کے لیے مجھ ناچیز کو دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا، اپنا بھی خیال رکھیے گا، اور زیادہ سے زیادہ رمضان المبارک میں عبادت کیجیے گا۔ دعاؤں کی گزارش، اللہ حافظ، شب بخیر۔